के बायस अपने आप को बड़ा महबूस फील कर रहा था कि मैं कुछ कहना चाह रहा हूं लेकिन कह नहीं पा रहा। तो आई एम ग्रेटफुल टू ज़ीशान रफीक साहब, मिनिस्टर फॉर लोकल गवर्नमेंट, जनाब लीडर ऑफ ऑपोजिशन मलिक अहमद खान भच्चर साहब, वेरी काइंड ऑफ बोथ ऑफ दिस जेंटलमैन एंड द होल हाउस, कि आपने ये मेरे देखने में ये पहला वाक़या है, लेकिन मैं आपका शुक्रगुजार हूं। ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हालात हैं जिनमें हम खड़े बात कर रहे हैं, और जिन हालात में हम आज तारीख को देख रहे हैं, इसमें हर पाकिस्तानी अपने जज्बात रखता है और उन जज्बात के इजहार का पंजाब असेंबली से बेहतर, पंजाब असेंबली से मुअस्सर और पंजाब असेंबली से ज्यादा मीनिंगफुल कोई और फोरम हो नहीं सकता। सो मैं इस पूरे ऐवान का शुक्रगुजार हूं कि आपने मुझे ये मौका दिया। जनाब स्पीकर, मैं अपनी बात की इब्तिदा इस एक नुक्ते से करूंगा कि अक़वाम आलम की जिंदगी में ये मौके जिनमें इस तरह की सूरत हाल पैदा हो जाए कि खौफ के साए मंडलाने लगे, करोड़ों लोगों की जिंदगी दांव पे लग जाए, ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाए कि जब जो कहा जा रहा है उन अल्फाज के मायने तलाश करने की कोशिश अगर की जाए तो फिर यह देखना पड़ता है कि किस सूरत हाल में ये कैफियत पैदा हुई कि एक जमात या एक गिरोह या एक मुल्क अपना जंगी जुनून सवार करे, और उसका मकसद क्या हो। पहले आपने अहाता करना उन हालात का। बहाना किस चीज को बनाया गया है? दहशतगर्दी को। मैं आपके सामने यह मुकदमा रखता हूं कि जो दहशतगर्दी को बहाना बनाकर बात की गई है, उसकी वजह यह बयान की गई कि पहलगाम के अंदर हिंदुस्तान में दहशतगर्दों ने 25 अफराद को गोलियां मारकर कत्ल कर दिया। हिंदुस्तान के इस इल्जाम के बाद कि यह दहशतगर्दी पाकिस्तान ने करवाई, यह बात पाकिस्तान की तरफ से कहना कि अगर इसके कोई सबूत हैं तो दें, यह एक स्टैंड अलोन वाकया नहीं था। इसको स्टैंड अलोन कहना ज्यादती होगी। अगर हम ये कहें कि यह अपने तौर पर एक वाकया पेश आया तो यह बिल्कुल गलत होगा। दहशतगर्दी एक तसलसल का नाम है। दहशतगर्दी बार बार हो रही है। दहशतगर्दी की भींट हमारे पाकिस्तानी बड़ी तवातर से चढ़ रहे हैं। दहशतगर्दी की भींट 1 लाख से ज्यादा अफराद पाकिस्तान के सिविलियन, फौजी, पुलिसमैन, स्टूडेंट्स, बच्चे स्कूलों में, एपीएस के बच्चे आपके सामने हैं, मदारिस, खानकाहें, मसाजिद, अदालतें, अस्पताल। वो तफसील जब मेरे पास आई तो 1 लाख के लगभग करीब अफराद हैं, जिनमें 37,000 से ज्यादा सिविलियन हैं, जिनमें अफवाज के लोग हैं, सरकारी लोग हैं, जिनमें सिपाही हैं, पुलिसमैन हैं। अब मैं ये पूछता हूं कि ये अगर 2 दिहाइयों में आप इन कार्रवाइयों का अहाता करें कि 1 साल के अंदर कितनी कार्रवाइयां दहशतगर्दी की, जैसा पहलगाम में हुआ है, इस तरह की कितनी कार्रवाइयां पाकिस्तान में हुई हैं, तो जनाब स्पीकर, मैं आपके सामने एक तफसील रखता हूं। 2010 तक की तफसील, 2010 से लेकर 2020 तक की तफसील, और इस साल के अंदर और पिछले साल के अंदर मैं आपको इन दहशतगर्दी के वाकयात जिनकी पाकिस्तान भींट चढ़ा, मैं वो आपके सामने रखता हूं। पिछले साल से इस साल 400 ज्यादा हमले हुए हैं। अभी हम मई में बैठे हैं। हमले करने वाले कौन हैं? मेरे वेस्टर्न बॉर्डर से नीचे उतरते हैं, उनमें से लोगों को पकड़ा जाता है। जिनको पकड़ा जाता है उनकी इन्वेस्टिगेशंस की जाती हैं। जब इन्वेस्टिगेशंस की जाती हैं तो सामने सबूत आते हैं कि ये हॉस्टाइल एजेंसीज के लोग, अब मैं नाम ले से नहीं कतराता, अब मैं ये बात कहते हुए किसी डिप्लोमेटिक नॉर्म की परवाह नहीं करूंगा। आज मुझे ये बात खुलकर कहनी है। ये सबूत मिलता है कि रिसर्च एंड एनालिसिस विंग रा बदनामे जमाना रा
यहां के गुमराह लोगों को, वहां के उन लोगों को जो पाकिस्तान के अंदर अपने किसी एजेंडे पर हैं, उनको वहां से खरीदती है, चाहे वो वेस्टर्न बॉर्डर से ख्वारिज निकले, चाहे वो BLA के वो पेड लोग निकले जो पाकिस्तान के अंदर अदम इस्तेहकाम चाहते हैं। ये पहलगाम जैसे 600 हमला, पहलगाम जैसा हमला, मेरे एक रेलवे स्टेशन पर पकड़े गए अफराद में से ये सबूत सामने आते हैं कि इनको पैसे कौन दे रहा है, वो कौन से अकाउंट्स हैं जो यूरोप में बैठे हुए कुछ सियासी जमातों के वो लोग जो पाकिस्तान के वजूद के इनकारी हैं, जिनकी सियासत का खात्मा इस बात पर है कि पाकिस्तान के अंदर उनकी और पाकिस्तान की आपस में वो पाकिस्तान के वजूद के मुनकर हैं, वो लोग वहां बैठकर इस तरह की फंडिंग्स करते हैं, इस तरह की पैसे भेजकर लोगों को गुमराह करते हैं, उनसे पैसे देकर बम ब्लास्ट कराते हैं। एक नहीं, पहलगाम जैसे वाकयात की एक पूरी तफसील है जिसमें यह सबूत मौजूद है जो अक़वाम आलम के सामने डिप्लोमेटिक फोरम्स में डोजियर्स के जरिए, कलभूषणों की गिरफ्तारी के जरिए, जेहलम में गिरफ्तार किए गए अफराद के जरिए पाकिस्तान की रियासत में आज, आई विल नॉट गेट मायोपिक हियर, मैं किसी तहरीक इंसाफ मुस्लिम लीग की बात नहीं करूंगा, यह मुद्दा उससे बड़ा है, मैं किसी हुकूमत और अपोजिशन की बात नहीं करूंगा, मैं आपसे यह कहूंगा कि वो डोजियर्स जिसकी भी गवर्नमेंट थी, वो डोजियर्स चाहते रहे, हम बताते रहे कि हमारे मुल्क में हिंदुस्तान दरअंदाजी कर रहा है, और आज जब वो पहलगाम का नाम लेकर मेरे पे हमला करता है तो रियासत पाकिस्तान की हुकूमत, रियासत पाकिस्तान की अवाम ये मुतालबा करने में हक बजानिब थे कि अगर आपके पास कोई एक आयोटा ऑफ एविडेंस है, एक सबूत है, तो आप सामने लेकर आए और बताएं कि वो कौन सा सबूत है जिसकी बुनियाद पर आप ये इल्जाम तराशी कर रहे हैं, जिसकी बुनियाद पर आप जंग की धमकी दे रहे हैं, जिसकी बुनियाद पर आप यह भी एहसास नहीं कर रहे कि ये दो न्यूक्लियर स्टेट्स हैं। उनके प्राइम मिनिस्टर मोदी को यह बताया जाता था कि हमारी वॉरफेयर में सुपीरियरिटी है, उनको यह बताया जाता था हमारे नंबर ऑफ आर्मी पर्सनल इतने ज्यादा है, उनको बताया जाता था हमारे टैंक इतने ज्यादा है, उनको बताया जाता था हमारी सलाहियत जो कि फजाइया के मुतल्लिक है इतनी ज्यादा है, उनको बताया जाता था कि हमारी मईशत पाकिस्तान से ज्यादा मजबूत है, और एक थ्रेशोल्ड होता है, आप न्यूक्लियर की बात की परवाह न करें, यह थ्रेशोल्ड होता है कि कब वो क्रॉस होगा, और वो थ्रेशोल्ड से पहले एक कन्वेंशनल वॉर होती है, और पाकिस्तान को हम इतने दिनों में, और दिन बताए जाते थे नंबर करके कि इतने दिनों पे हम इनको कन्वेंशनल वॉरफेयर में हम इनको स्ट्राइक डाउन करेंगे। यह तफसील थी हिंदुस्तान में, उनकी दिनों की तफसील थी कि पाकिस्तान के खिलाफ जब यह जंग छिड़ेगी तो कितने घंटे, कितने दिन, कितने हफ्ते हमारी मईशत और न्यूमेरिकली कितने हमारे पास साजो सामान है, वो गिनती गिनते थे अपने बनिए के हिसाब से। यह गिनती गिनी जाती थी, वहां पर सबूत नहीं दिया जाता था, मांगा गया बार बार, फिर एकतरफा तौर पे सिंतास मुआहिदा, यह मजाक है। सिंतास मुआहिदा क्या है? यह बायलैटरल अरेंजमेंट है। मेरे मगरबी दरिया मुझे दिए गए, मेरे मशरकी दरिया सिंतास मुआहिदे में हिंदुस्तान को दिए गए। किन हालात में दिए गए, यह मैं आपको थोड़ा सा पीछे सफर कराता हूं। जो यहां पर सीनियर्स बैठे हैं, जिनमें राणा मोहम्मद इकबाल साहब, मंशौल्लाह भट्ट साहब, मोहतरमा ज़किया शाह नवाज साहिबा, ये लोग आपको तारीख बता सकते हैं कि 1948 में, 49 में, 51 में, 52 में, 53 में, 54 में पानी की बुनियाद पर हर साल पाकिस्तान और हिंदुस्तान जंग के दहाने पे पहुंचता था। तब यह सोचा गया कि अगर यह सिलसिला ऐसे ही चलता रहा, रोज एक कनाल बंद, रोज एक डिस्ट्रीब्यूटरी बंद, रोज एक बराज को बंद कर देगा कोई, तो यह जंग इनएविटेबल हो जाएगी, लड़ी जाएगी यह जंग। तो आपस में बैठे, बातचीत की और तय किया, उसकी क्लॉजेस के अंदर लिखा कि दिस इज इररिवोकेबल, खत्म नहीं हो सकता ये। इसकी रिवोकेबिलिटी को रजिस्टर किया गया
जो सालिस बीच में बिठाए गए, उन्होंने देखा कि इनके मामलात इतने संगीन हैं, इसके अंदर से ये क्लॉज खत्म कर दें कि कोई एक फ्रीक भी सिंध तास मुआहदे को, इंडस वाटर ट्रीटी को यूनिलैटरली टर्मिनेट कर सकता है। ये बात इस्टेब्लिश की गई, लिखा गया, ग्रांटोर्स ने साइन किया कि जो 3 दरिया बांट दिए गए, ये अब आपका शेयर है। 80% ऑफ द वेस्टर्न वाटर मेरे पास आया। वो दरिया 80% पानी रखते थे, 20% मुझसे लिया गया, क्योंकि हिंदुस्तान में उनकी पानी की जिंदगी पूरी करने के लिए चाइना के साथ शेड ब्रह्मपुत्र का 38% उनके पास था। उस वेस्टर्न फ्लो को मेरे तक सिर्फ रन ऑफ द रिवर वाटर को रोकने की एक बात जो थी कि कितनी हद तक रोक सकते हैं वो रोक सकते हैं, और बाकी फ्लो ऑफ द वाटर डाइवर्ट नहीं किया जाएगा। उस मायदे को मुअत्तल कर दिया, ये जानने सोचे बगैर कि वो जो जनेवा कन्वेंशन है वो ट्रीटीज पे पाबंद करता है। जनाब स्पीकर, वो कहता है कि जब 2 ममालिक आपस में कोई मुआहदा लिख लेंगे, वो किन असूलों के तहत लिखा जाएगा। ये दुनिया चंद असूलों पर चल रही है। आप जानते हैं कि कुछ अहकाम इलाही हैं, इसकी तफसील मैं ऐसे बयान कर सकता हूं कि कुछ हुकूकुल आबाद हैं, कुछ ह्यूमन राइट्स हैं। ह्यूमन राइट्स क्रिएशन ऑफ अ मैन है। मैंने और आपने सोचा कि कैसे वो हकूक जिनको हम इंसानी तस्वर करेंगे, जिनके अंदर मैं और आप चार्टर लिखते हैं कि ये हकूक कभी वायलेट नहीं होंगे, उनमें बेशुमार लोगों के राइट्स आ जाते। वो राइट्स किसी बिब्लिकल कुरानिक स्क्रिप्चर में नहीं आते, उनके अंदर कुछ मोरालिटीज के इश्यूज भी होते हैं। सो इंसान अपनी तख्लीक करता है, इसी बुनियाद पर उसने तख्लीक किया कि जब 2 कुछ हरीफ ममालिक आपस में बैठकर बात करेंगे और ट्रीटी साइन करेंगे, वो ट्रीटी की सैंक्टिटी क्या होगी, वो ट्रीटी किस अंदाज में आगे चलाई जा सकेगी, उस ट्रीटी की इंप्लीमेंटेशन क्या होगी। वाटर इज लाइफ फॉर मी। जनाब स्पीकर, मैं कैसे बर्दाश्त करूंगा कि यूनिलैटरली ना आप उसको अबेंच में रख सकते हैं, ना आप उसको टर्मिनेट कर सकते हैं, ना उसको आप किसी और तरीके से सस्पेंड कर सकते हैं। अगर कोई एक चीज की जा सकती है, मैं इस पूरे अवाम के सामने ये बात रखूंगा, अगर कोई एक चीज की जा सकती है तो वो उसकी रीनिगोशिएशन है, दैट अगेन इन कंसेंट ऑफ द बोथ पार्टीज दैट दे अग्री टू सिट एंड टॉक ऑन इट। अदरवाइज यूनिलैटरली उस पर कोई कुछ नहीं कर सकता। हिंदुस्तान वो मुआहदा मुअत्तल करता है जो कर नहीं सकता। सो एक पहलगाम का इल्जाम, एक जो 70 साल से जिसने टाइम एंड टेस्ट को पास किया, 65 की जंग हुई, सिंध तास मुआहदा मुअत्तल नहीं हुआ। 71 की जंग हुई, सिंध तास मुआहदा मुअत्तल नहीं हुआ। वो अपनी जगह पर वैसे मौजूद रहा। ड्यूरिंग वॉर हमारे इंडस वाटर कमिश्नर्स मिलते रहे, उनकी बातचीत होती रही, क्योंकि दुनिया जानती थी कि लाइफ इज रिलेटेड टू वाटर। सिविलाइजेशंस दरियाओं के किनारे आबाद होती हैं। किसी का पानी छीनना, इससे बदतर एक्ट ऑफ वॉर कोई हो नहीं सकता। सो यस, वी आर इन कंटिन्यूटी ऑफ वॉर। यस, वी आर इन कंटिन्यूटी ऑफ वॉर। द मिसाइल्स हैव बीन स्टॉप्ड, रोक दिए गए हैं। दीज फायरिंग रेंजेस हैव बीन स्टॉप्ड, रोक दिए हैं। अच्छा किया है। इंसानियत की कदर होनी चाहिए, इंसानी जिंदगी की कदर होनी चाहिए। ये पानी मेरी जिंदगी है जनाब स्पीकर। मुमकिन नहीं है कि इसको कोई यूनिलैटरली मुझसे छीन ले। और मैं आगे चलकर आपसे यह दरख्वास्त करता हूं जनाब स्पीकर, जब वो मिसाइल्स चले आपके शहर भावलपुर पे आया वो मिसाइल, मैंने आपके पास वो भी वीडियो देखी। मैं अपनी नाइविटी पर नादिम हूं कि मैंने वो वीडियो नहीं देखी जो आपके पास थी। आज सोशल मीडिया का दौर है, आज डिजिटल मीडिया इज कन्वेइंग द मैसेज in a very rapid way. It's a changed environment. मैं नहीं देख सका कि बरसती आग में, रक्स बिस्मिल में, तड़पती लाशों में, भावलपुर में आपके शहर में ये पाकिस्तानी वो जो मिसाइल और आग बरस रही थी उसके अंदर भी जाकर वहां खड़े थे और ला इलाहा इल्लल्लाह की पुकार आ रही थी। जनाब स्पीकर, मैं कहां से ये जज्बा किसी और जगह देखूंगा? मैं नहीं देख सकता। मेरी आपसे ये मलिक साहब, सिर्फ मैं आपको इंटरप्ट कर रहा हूं
کہ جب چوتھا میزائل داغا گیا تو بہاولپور کی عوام نے نعرہ تکبیر پڑھ کے اس کو ریسیو کیا جب چوتھا میزائل داغا گیا بہاولپور کے اندر. یہ جذبہ تھا بہاولپور کا. میں یہی عرض کر رہا تھا کہ یہ سلسلہ جب آپ نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا، آپ وہاں کے رہنے والے، آپ کے گھر سے چند قدم کے فاصلے پہ ہے، تو میری سوورینٹی بریچ کی گئی. دس از دا تھرڈ پوائنٹ ہے. میری سوورینٹی بریچ کی گئی انپرووکڈ. میری سوورینٹی بریچ کی گئی ایک ایسے ایلیگیشن پر جس کا ریئلٹی سے کوئی تعلق نہیں. دنیا کے سامنے اگر آپ سب جانتے ہیں، سب جورسپروڈنٹ سے واقف ہیں، on this side of the bench, everybody knows کہ جب بھی کوئی مقدمہ آپ کسی کے خلاف کوئی ایلیگیشن لیتے ہیں تو اس مقدمے کی بنیادی بات یہ ہوتی ہے، اس کی ریشیو ڈیسائیڈنڈی یہ ہوتی ہے، وہ اس بنیاد پر فیصلہ ہو سکتا ہے کہ ہاؤ کنکریٹ اٹ از. آپ کو کوئی بینیفٹ آف ڈاؤٹ کسی مقدمے عدالت میں لے کر چلے جائیں، اس کی بنیاد پر سزا نہیں ہوتی. اس پہ کہتے ہیں بات سائڈ پہ کر دو، کوئی کانکریٹ بات. ہم کہہ رہے تھے کانکریٹ بھی نہیں. گیو اس اینی آئیوٹا، کہیں سے کوئی ایک چھوٹا سا نقطہ بتا دیں کہ دہشت گردی میں وہ لوگ جو 1 لاکھ کے قریب شہادتیں دے چکے ہوں، $150 بلین کی اکانومی کا نقصان برداشت کر سکے ہو، وہ کیسے دہشت گرد ہو سکتے ہیں؟ ہاؤ کین دے بی ٹیررسٹ؟ اب یہ جو انٹرسٹ ہیں لوگوں کے، ان کا کوئی بھی نیچر ہو، کسی بھی مفاد سے لے کر آئے، کسی بھی طریقے سے وہ آ کر اپنا مدعا پیش کریں، لیکن کوئی ثبوت تو دیں. اب یہ تیسری بریچ ہے آپ کی، اور یہاں سے ایک نئی کہانی کا آغاز ہوتا ہے. جناب اسپیکر، ٹائم نے دیکھا ہے، وقت نے ثابت کیا ہے، ہم نے اس دور میں اپنی اس پولیٹیکل لائف میں، میں کوئی بہت پرانی بات نہیں کر رہا، میں آپ کو صرف پچھلی 2-3 دہائیوں کے اندر رکھوں گا، پیچھے نہیں لے کے جاؤں گا، جو آپ سب کے مشاہدے میں ہو. جب انٹرنیشنل پریشرز آتے ہیں، لیڈرشپس کم کرتی ہیں، لیڈرشپس جھک جاتی ہیں، انٹرنیشنل پریشرز کی مصلحتیں ہوتی ہیں، لیڈرشپس بات کو سن لیتی ہیں. اس وقت ان کے نزدیک کوئی ایک نقطہ ہوتا ہے. میں تاریخ میں کیے گئے 2 فیصلوں کی شہادت دے سکتا ہوں. ایک فیصلہ اس وقت کیا گیا جب پاکستان کو ایٹمی قوت بنانے کا تھا، اور اس فیصلے میں بھی ایک وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو تھے. دوسرا فیصلہ میاں نواز شریف کا تھا، جب اپنی ایٹمی صلاحیت کو ثابت کیا گیا کہ یہ ایٹمی صلاحیت کا ملک ہے اور اس کے سامنے کوئی کھڑا نہیں ہو سکے گا. تیسرا فیصلہ پچھلا دور تھا جب ابھی لندن پکڑا. میں اس حکومت کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ پاکستانیت کا مظاہرہ کیا، جنگ لڑی، جیتے. اور آج میں وزیر اعظم شہباز شریف کے تدبر کو سلام کرتا ہوں، اس ریسٹرینٹ کو سلام کرتا ہوں، میں اس لیڈرشپ کو، جنرل ناصر منیر کے ایک انریزولوڈ، ایک مسلم ارادے کو، اور اس کی ایئر چیف کی، نیول چیف کی، ان سب کی اس کمٹمنٹ کو، قومی سلامتی کمیٹی کی ریسٹرینٹ کو اور کمٹمنٹ کو، کہ 2 دن امن کی خواہش کا اظہار کیا. کہا، میں DGISPR کے کوٹ ان کوٹ ان ہز ورڈز، کہ آپ یہ مت کریں جو کر رہے ہیں، آپ روکیں، اس ایسکلیشن کو روکیں، اس جنگی جنون کو روکیں. اگر آپ اس کو نہیں روکیں گے تو نتیجے میں جو جواب ہم دیں گے وہ اتنا کاری ہوگا، وہ ضرب اتنی سخت ہوگی کہ سوئے راکھ اور دھوئے کے پیچھے کچھ نہیں بچے گا. اور میں نے آج تک ٹول کلیم سنے ہیں، میں نے دعوے سنے ہیں، پولیٹیشنز کے سنے ہیں، ملٹری لیڈرشپس کے سنے ہیں. میں نے تاریخ میں یہ مواقع ان کی ان کی میں نے تاریخ جانچنے کی کوشش کی ہے. جناب اسپیکر، جنگوں میں جو پہلا قتل ہوتا ہے وہ حق اور سچ کا قتل ہوتا ہے، لیکن دس از انپریسیڈنٹڈ. وٹ آر ملٹری کام، جو DGISPR نے کہا 4 گھنٹے کے اندر ثابت بھی کر دیا. Even for us,
آج انٹرنیشنل میڈیا رپورٹ کر رہا ہے، رپورٹ کر کے بتا رہا ہے that who approached for the ceasefire، وہ ضرب اتنی قاضی تھی، وہ جو DGISPR نے کہا تھا وہ ضرب اتنی کاری تھی کہ سیز فائر مانگنا پڑا۔ وی آر فار دا پیس، ہم کہہ رہے ہیں کہ امن سے آگے کی بات کوئی نہیں۔ میں تو اس خیال کا حامی آدمی ہوں کہ ریجنل ڈائیلاگز ہونے چاہیے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ ایک ملک ترقی نہیں کر سکتا، میں اس بات کا یعنی شاہد ہوں کہ خطے ترقی کرتے ہیں۔ میں تو چاہتا ہوں کہ تجارتیں ہوں، میں تو چاہتا ہوں کہ راہداریاں کھلیں، میں تو چاہتا ہوں کہ ممالک آپس میں بات چیت کریں، ڈائیلاگ کے ذریعے حل کریں۔ سینر ایلیمنٹ شوڈ پریویل۔ وہ جو مخبوط الحواس، جنگی جنون کا شکار کوئی بھی شخص خطے کے امن کو دھکیل سکتا ہے، یورپ جیسی کمیونٹی جو کتنے سالوں کا سفر کر کے اپنے باربرک ٹرینڈز میں سے نکلی تھی، اس کو ہٹلر پھر وہاں پہ پھینک سکتا ہے۔ تو مودی یہ صلاحیت رکھتا ہے، انڈاؤٹڈلی رکھتا ہے۔ مودی کا یہ جرم جو اس خطے کے امن کو وہ اپنی ہیجمنی کے ذریعے ختم کرنا چاہتا ہے، کوئی چھوٹا جرم نہیں۔ اور پھر جناب اسپیکر، میں اس تفصیل میں بھی آپ کو ضرور آج لے کر جاؤں گا کہ یہ جو وقت تھا کہ جب پاکستان نے ہندوستان پہ حملہ کرنا تھا، اس وقت کیا کیا پریشرز تھے، کون سے ممالک سفارتی اپنی ذمہ داری ادا کر رہے تھے کہ یہ خطہ جنگ سے پیچھے جائے۔ جنگ تو شروع ہو گئی تھی، ایسکیلیشن ہر گزرتے لمحے کے ساتھ بڑھ رہی تھی۔ دنیا یہ دیکھ رہی تھی کہ یہ دونوں نیوکلیئر ممالک ہیں اور یہ تھریش ہولڈز کراس ہو رہی۔ مجھے یہ بتایا گیا ہے اور بڑے ذمہ دار ذرائع سے بتایا گیا ہے، پھر کچھ کوڈل فارمل ڈاکومنٹس کو دیکھنے کے بعد میں اس ایوان میں کھڑے ہو کے یہ کہہ سکتا ہوں کہ کبھی یہ سمجھا جاتا تھا کہ اگر سنتاس معاہدے کو معطل کیا گیا تو یہ نیوکلیئر تھریش ہولڈ ہوگا، اٹ کین ایکسلریٹ ٹوورڈز نیوکلیئر کانفلکٹ۔ کشمیر کو یہ سمجھا جاتا تھا کہ یہ جو LOC کی وائلیشنز ہوتی ہیں تو 370 تو یہ دو کام تو ہندوستان کر چکا، ان کے اپنے ڈاکومنٹس میں ہیں، ان کے لیگل ڈاکومنٹس میں ہیں، انٹرنیشنل کورٹس آف جسٹسز کے اندر اگر ہمارے کوئی ایک دو مدے گئے ہیں تو ان میں اس تھریش ہولڈ کا ذکر ہے، اٹ از ڈاکومنٹڈ جناب اسپیکر۔ تو وہ دونوں کام ایک ایسا شخص بیٹھا ہے وہاں پر جس کے نزدیک ان کی کوئی اہمیت نہیں تھی، اس نے نہ تو اس تصواب رائے کے حق کو تسلیم کیا، اس نے نہ کشمیری عوام کے حق کو تسلیم کیا، اس نے نہ اس بات کو مانا کہ جو لوگوں کا رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمینیشن ہے، نہ یونائٹڈ نیشنز کے قوانین کو تسلیم کیا۔ اس نے یونیلیٹرلی ایک چیز اس کو ہضم ہونے جا رہی تھی، وہ جو 370 آرٹیکل تھا، اس آرٹیکل کے نتیجے میں اس نے اس کا کریکٹر کشمیر کا چینج کر کے اس کو انٹیگرل پارٹ آف انڈیا بنانے کی اپنی بات کو کرنے کے بعد اس کو لگ رہا تھا کہ شاید میں یہ سنتاس بھی ایسے کر لوں گا، پاکستان کی سوورینٹی کو بھی ایسے بریچ کر لوں گا، میں وہاں پر میزائل اٹیکس کر دوں گا فار فالس اینڈ فریولس اینڈ کنکاکٹڈ ایلیگیشنز، میں وہاں پر میزائل ماروں گا اور مجھے آگے سے جواب نہیں آئے گا۔ جناب اسپیکر، پھر جو جواب آیا تفصیل کیسے ہے؟ تصور کیا جاتا تھا کہ دنیا کا موسٹ سوفسٹیکیٹڈ میزائل سسٹم، ایئر بیس سسٹم، رشین ایئر بیس سسٹمز، کئی اور ممالک کے نام، کئی بڑے بڑے ملکوں کے وہ جہاز جن کو ناقابل تسخیر تصور کیا جاتا تھا، پھر جواب ایسا آیا کہ ایئر بیسز بھی تباہ ہوئیں، پھر جواب ایسا آیا کہ وہ تمام بڑے بڑے اختیارے جن پہ گھمنڈ اور ناز تھا وہ بھی تباہ ہوئے، اور کس نے کیے؟ پاکستانی شاہینوں نے کیے۔ کتنے وقت میں کیے جناب؟ کتنے وقت میں کیے؟ within 4 hours۔ کتنا ریڈیس کاٹ کیا ہے جن کو انانٹرپٹڈ وہ واپس اپنے بیسس پر پہنچے؟ 400 میل کے ریڈیس۔ Is it an ordinary thing to be said؟ نہیں سر، میں یہ مانتا ہوں کہ سب کے پیچھے ایک تدبیر کار فرما ہے، اس میں ایک حکمت کار فرما ہے۔ انسان کچھ بھی سوچے، they say that the man proposes and God disposes۔
میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ کریم کا فیصلہ ہے کہ یہ ملک پاکستان کا قیام، پاکستان کا وجود، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ سے تعبیر کر. جناب اسپیکر، ہم امن کے خواہاں ہیں، ہم امن کے خواہاں ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان اس خطے میں پیس کی بات کرے، پاکستان ٹریڈ کی بات کرے، پاکستان اپنے شہریوں کے لیے ڈیویڈنڈز آف ڈیموکریسی کی بات کرے. لیکن اس ساری بات کو اگر کسی جگہ کمزوری سمجھا جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کسی کی غلط فہمی ہوگی. پاکستان نے اپنا کردار ادا کیا اور میں ذیشان صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں the way he has asked me to come here and speak. میری اس ہاؤس سے یہ درخواست ہوگی کہ جو میں نے آپ کے سامنے بات رکھی ہے، میں بخیل انسان نہیں ہوں، میں حقائق کو حقائق کے کسوٹی پہ تولتا ہوں. جو کام پیپلز پارٹی نے کیا میں اس کا معترف ہوں، جو کام میاں نواز شریف صاحب نے کیا میں اس کا معترف ہوں، جو کام عمران خان صاحب نے کیا I will not shy to say, I will say it. But in these testing times, جناب اسپیکر، آج کے دن خدا را میری آپ کے پورے معزز ایوان سے درخواست ہوگی. Sitting on the chair of speaker as custodian I cannot, but here I can. میری آپ سے درخواست ہوگی. What you are talking is more important than anything else. Trust me, ladies and gentlemen. یہ سب سے زیادہ اہمیت کا حامل ہے. آج آپ ان افواج کو، اس سپاہ سالار جنرل ناصر منیر کو، اس پاک فضائیہ کے سربراہ کو، یہ ان کی چیز ہے. کسی میں I am not saying this to کسی کو میں کوئی کہنے کے لیے. آج کے ڈیجیٹل میڈیا کی اہمیت ہے. اگر آپ کے کسی ساتھی نے اچھا کام کیا تو I appreciate that. بڑی بات ہے، اچھا کیا ہوگا آپ نے. But this is not the social media war, sir. It has been actually fought. یہ لڑی گئی. میری آپ سے درخواست ہے the spirit of Pakistani should be آج paramount. It should speak volumes. Let's not get into this detail of me and you. Let's get into political partisan positions. Let's rise and shine on this house. آج آپ بات کریں، پاکستانیت کی بات کریں. جناب اسپیکر، میں آپ کا شکر گزار ہوں. جی ملک صاحب، تھینک یو ویری مچ جی. اور بالکل یہ ہاؤس ذیشان رفیق صاحب کا بھی شکر گزار ہے کہ پچھلے 1 سال سے جو آپ کے جذبات سننا چاہ رہے تھے، آج وہ موقع آیا اور آپ نے ایک پولیٹیکل ورکر، ایک لیڈر، ایک محب وطن پاکستانی، محب وطن شہری کے طور پر جو آپ نے اپنے جذبات اس ہاؤس میں بیان کیے، یہ چیئر اور یہ ہاؤس آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہے.